पाकिस्तान ने इसराइल को तस्लीम किया, हुकूमत लग रहा है कि इसराइल को तस्लीम कर लेगी, अगर किया तो रद्दमल क्या होगा? और दूसरा मेरा सवाल था कि इंजीनियर मोहम्मद अली के मुतालिक इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने जो फैसला दिया उसको क्या करेंगे? देखिए, इस्लामी नजरियाती कौंसिल का तो मैं मेंबर नहीं हूँ, और वो एक फोरम है, आईनी फोरम है। उसकी दो सूरतें होती हैं, एक किसी मसले पर वो सो मोटो करें तो जाहिर है कि वो पार्लियामेंट में नहीं आती कि वहाँ ज़ेर बहस हों। कुछ चीज़ें वो होती हैं कि जो पार्लियामेंट भेजती हैं, तो 26वीं तरमीम के तहत जहाँ पहले ऐवान के 40% अराकीन की मंजूरी ज़रूरी थी, अब 22% अराकीन की मंजूरी ज़रूरी है। तो उन्होंने जो भी फैसला किया होगा वो हमारा एक आईनी फोरम है, और यकीन उन्होंने कुरान और सुन्नत की रोशनी में ही किया। मैं हज़रत बसत एहतराम इख्तिलाफ राय रखूँगा, क्योंकि ये बातें तय होनी है मुज़ाकरात की मेज़ पर जब भी वक्त आएगा, और वक्त से पहले अपने कार्ड एक्सपोज कर देना ये शायद हिकमत अमली के खिलाफ है। लिहाजा हम इस पर अमेरिका या आलमी क़ुव्वतों की रज़ामंदी हासिल करने की कोशिश तो कह सकते हैं, लेकिन मसले फ़लस्तीन के लिए ऐसी बातें फ़ायदेमंद नहीं। अच्छा मौलाना साहब, कुरान मजीद में इरशाद है कि यहूद और नसारा हमारे दोस्त नहीं हो सकते, और उसके बावजूद एक तरफ हमारे रवाबत बहुत बढ़ रहे हैं, और दूसरा पाकिस्तान ने जो ट्रंप को नोबल इनाम के लिए नामजद किया है वो बड़ी ज़ुबान ज़द आम बात है। इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़? दूसरा साथ साथ ये भी ऐड कीजिएगा कि एक गैर एलानिया आपने एक सियासी पार्टी की कुछ अर्सा क़यादत भी की, आजकल उसमें कुछ दूरियां नज़र आ रही हैं, उसकी क्या वजह है कि आज कल के जलसे में भी आप मौजूद नहीं थे जो पेशावर में हुआ, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो आपकी कुर्बतें थी उसमें कुछ दूरी आई है या वैसे ही है? मेरे ख्याल में हमने कभी किसी जलसे में शिरकत नहीं की, न उन्होंने हमारे जलसे में कोई शिरकत की है। दूसरा मैंने वो नोबल इनाम, हाँ, जहाँ तक नोबल इनाम का ताल्लुक है, कोई अमन का तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि लाखों लोगों का को दरबदर कर दिया, और अब हम उसके लिए अमन की बात करते हैं। कोई जंग नोबल इनाम होना चाहिए। इसराइल ने पहले कतर पर हमला किया जी, और कल उसने कतर से माफी मांग ली, तो क्या आप ये समझते हैं कि तमाम उम्मत मुसलमान एक पेज में कतर? मेरे ख्याल में कतर से माफ़ी किस बात पे मांगी है? इसलिए कि वहाँ पर फ़लस्तीनी मौजूद थे, फ़लस्तीनी क़यादत मौजूद थी। क्या वो गज़ा के 1 लाख लोगों की शहादत और कत्लेआम और उनकी दरबदरी पर भी माफ़ी मांगता है? वो इंसानी मुजरिम है। ये माफ़ी काफ़ी नहीं है उम्मत मुस्लिमा के लिए, ये माफ़ी काफ़ी नहीं है अहल फ़लस्तीन के लिए। हाल ही में हमने देखा कि जिस तरह शिकस्त हुई है भारत को और पाकिस्तान का जो मुकाम है, उसके बाद सऊदी के साथ जो मुआहिदा हुआ है, ओवरऑल जो सिनेरियो पाकिस्तान एक चेंज चेंजर बन सकता है वो बन रहा है, और अल्लाह ताला की जो मदद है वो भी पाकिस्तानियों के साथ है। अब किस चीज़ की कमी रह गई है जिससे जो है वो अब मसला फ़लस्तीन जो है वो हल हो जाएगा, और पाकिस्तान को मज़ीद अब क्या करना चाहिए? हर मसले फ़लस्तीन के लिए फ़लस्तीनियों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हल की कोशिशें पहले दिन से हैं। बरतानिया इसराइल का मुअस्सिस है, उसी ने ही 1917 में इसराइल की बुनियाद डाली नाजायज़ तौर पर, और लीग ऑफ नेशंस की कमेटी ने जो उस ज़माने में सफारशात मुरतब कर दी, एक एक सफारश की नफ़ी करके वहाँ इसराइली रियासत कायम की गई। और फिर उसके बाद आप मुझे बताएं, कहते हैं जी फ़लस्तीनियों ने ज़मीनें बेची हैं, फ़लस्तीनियों ने ज़मीनें बेची हैं। 1917 में तो इस सरजमीन पर फ़लस्तीनी सिर्फ 2% थे, और सन 48 में फ़लस्तीनी सिर्फ 6% हैं। तो कैसे कहा जा सकता है कि जी फ़लस्तीनियों ने उनको ज़मीनें बेच दी हैं और उनका सरजमीन खुद उनके हवाले की है? लिहाजा तारीख़ को झुटलाया जा रहा है, हक़ाइक़ झुटलाए जा रहे हैं। और लीग ऑफ नेशंस की जो कमेटी ने उस ज़माने में सिफारिशात की थी कि पूरी दुनिया में यहूदी दरबदर था, और उसको कहाँ आबाद किया जाए, वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि फ़लस्तीन में नहीं, इसलिए कि एक तो वो खुद गुंजान आबाद इलाका है, और दूसरा इक़्तिसादी लिहाज से कमज़ोर इलाका है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ बात किया गया। मौलाना, आप उन चंद मजहबी रहनुमाओं और सियासतदानों में चंद एक ने जिन्होंने तकरीबन पाकिस्तान के तमाम वज़ीर आज़म को भी करीब से देखा है और अस्करी क़यादत को भी करीब से देखा है। अगर आज के सिनेरियो में बात की जाए तो जो मौजूदा सिविल और अस्करी क़यादत है वो फ़लस्तीन के मामले पर आपको कंप्रोमाइज़ दिखाई देती है, या वो स्टैंड लेगी जो मजहबी जमातों का जिस तरह का मुतालबा है और दीगर जो मुसलमानों का मुतालबा है? मेरा जो अपना ज़ाती अंदाज़ा है, मुमकिन है गलत भी हो सकता है, हमारे जो इस वक्त हुक्मरान हैं उनके ऊपर वो 3-4 घंटे की इंडिया की जंग सवार है।
اور وہ جو بھی دنیا میں اپنا موقف کبھی صبح شام تو وہ اس لیے کہ امریکہ انڈیا کی طرف نہ چلا جائے، انڈیا کی طرف نہ، بس یہی اس کے مد نظر ہے، اصول مد نظر نہیں ہے۔ تو یہ جو اس قسم کے ریاستی موقف ہوتے ہیں کہ یہاں پر کور کمانڈر کانفرنس میں آپ ایک موقف دیں، وہاں پر دوسرا موقف دیں، جنرل اسمبلی میں دنیا سے آپ خطاب کر رہے ہیں، وہاں آپ کا موقف اور ہو، پھر اس کے بعد سائڈ روم پہ آپ کا موقف بدل جائے، تو یہ میرے خیال میں پاکستان کے وزن کو کم کر رہا ہے، پاکستان کے وزن کو طاقت نہیں دے رہا۔ عرفان صاحب ذرا کیا 26ویں ترمیم سے مطلوبہ نتائج حاصل ہو گئے ہیں یا کوئی اور ترمیم کی ضرورت ہے؟ نتائج میں نے نہیں حاصل کرنے، نتائج تو فرعی اداروں نے طے کرنے ہوتے ہیں، لیکن ہم نے جو کچھ کیا ہے وہ سیاسی جماعتوں کی جو کمٹمنٹس تھی اور خاص طور پر جو میثاق جمہوریت تھی اس کے تناظر میں یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں، اور پوری پارلیمنٹ کو اعتماد میں لے کر ایک لمبے مذاکرات کے نتیجے میں جس نتیجے پر ہم پہنچے ہیں، اب جو ایک چیز پارلیمنٹ کی سطح پر اور اپوزیشن اور حکومت دونوں کے درمیان اتفاق رائے سے جو چیزیں طے ہو جائیں ان کو متنازع بنانے سے کس کو فائدہ ہوگا؟ اچھا مولانا صاحب، مسلسل 2 سال سے اسرائیل کی جاری ہے فلسطین، ہمارے پاکستان میں نہ سیاسی جماعتوں نے ابھی تک کوئی مشترکہ اعلامیہ دیا ہے کہ اس پر کیا موقف ہونا چاہیے، کیونکہ مسلسل آپ 1 سال سے زیادہ ہو گیا کہ اسرائیل کی جاریہ جو ہے بچوں کو بھی شہید کر رہا ہے، عورتوں کو بھی شہید کر رہا ہے، ہمارے مقدس جو مقامات ہیں ان کو بھی وہ کرنا، تو اس پر سیاسی جماعتوں کو آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت میں اکٹھا ہو گیا؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سیاسی جماعتیں ہوں یا حکمران جماعتیں ہوں یا اپوزیشن کی جماعتیں ہوں، وہ مسئلہ فلسطین کو وہ مقام نہیں دے رہی اور نہ ہی وہاں کے عوام کا وہ حق ادا کر رہی ہے جو ان کا فرض ہوتا ہے۔ اس محاذ پر اگر کوئی بڑا کردار ادا کیا ہے تو یا جمعیت علماء اسلام نے کیا ہے یا دوسری مذہبی جماعتوں نے کیا ہے۔ حکومت نے صرف نمائش کی حد تک ایوان صدر میں ایک اجلاس بلایا تھا اور بس، کسی نے کوئی ایک ٹویٹ کر دیا اور بس۔ تحریک کی صورت میں اگر کوئی اٹھا ہے تو ہم نے پورے ملک کے 4 صوبوں میں ملین مارچ کیے ہیں، بہت بڑی عوام جمع ہوئی ہے اور تاریخی اجتماعات ہوئے ہیں، اور میں اب بھی یہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں کوئی بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کا نہ سوچے۔ مولانا صاحب صرف یہ بتا دیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت اپنی میعاد پوری کرے گی اور پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی مستقبل میں ان کے معاملات بہتر ہو سکتے ہیں اور یہ حکومت اپنی میعاد پوری کر سکتی ہے، اور آل پارٹی کانفرنس آپ بلائیں گے جس طرح مولانا بلاتے ہوتے تھے، اس طرح نواز اللہ نصر اللہ صاحب؟ اگر ماحول بنتا ہے تو ضرور بلائیں گے، لیکن ماحول بنانے کے اس موجودہ حکومت کے وقت کا دار و مدار اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہے، اگر وہ پورا کرنے دے گی تو کر لے گی، نہیں کرنے مولانا صاحب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان بڑی آج کل لفظی گولہ باری جو ہے وہ جاری ہے، یہ کسی تبدیلی کا رخ دیکھتے ہیں آپ؟ غیر فطری اتحاد ہے حضرت۔ بہت شکریہ جی شفیق صاحب، بہت شکریہ۔ میں تو اپنا فرض بار بار ادا کرتا ہوں۔ میں نے ابھی دیکھا کہ یہ 27 آئینی ترمیم آ رہی ہے، 26 سے پہلے میں نے آواز بلند کرنا شروع کی، 27 پہ پھر کر رہا ہوں کہ توبہ کی شک ڈالو ورنہ یہ آگ تمہارے گھروں تک بھی پہنچے گی۔ مولویوں نے کہا تک تے پہنچ گئی جی آگ۔ دیکھیں مفتی طارق مسعود نال کیوں ہے، اس کے اپنے بیان اسے ہانٹ کر رہے ہیں، اور دیکھیں مولویوں کے گھر جب یہ آگ پہنچی ہے تو مولوی ایک ایک کر کے ڈڈوؤں کی طرح باہر نکل کے صفائیاں دے رہے ہیں کہ جی ہے تو گستاخی تھی، نیت گستاخی کی نہیں تھی۔ اے تک لو ذرا اندازہ کرو، باقیوں کی نیتوں کا بھی فیصلہ خود کر دیتے ہیں۔ مجا دیا پیڑا ہوں نے نا، ہاں سارے نکلے جے، دیوبندی مفتی نکلے، انہوں نے کہا ہاں گستاخی تو ہوئی ہے لیکن اس نے معافی مانگ لی ہے تو چھوڑ دینا چاہیے۔ سرکار یہ معافی والی جو ایمنسٹی سکیم تھی یہ سلمان تاثیر کے لیے نہیں تھی، یہ اس سری لنکن کے لیے نہیں تھی، یہ کوئٹہ میں جس کو آپ نے ظلمن قتل کیا اس کے لیے نہیں تھی، یہ عمر کوٹ کے ڈاکٹر کے لیے نہیں تھی ایمنسٹی سکیم۔ مولویوں کے گھر بات آئی ہے تو کہتے ہیں جی توبہ کر لی، گل چھاڑ دو۔ ہم تو کہتے ہیں یہ اچھی بات ہے، لیکن ان سب لوگوں کے معاملے میں بھی اللہ کے حضور معافی مانگو اور اپنے بزرگوں کے اوپر لعنتیں بھیجو جن کے کہنے پہ تم لوگوں نے یہ فتوے دیے تھے کہ جی گستاخ رسول کو آپ ماورائے عدالت بھی قتل کر سکتے ہیں، اور گستاخی بھی وہ جسے آپ سمجھتے ہیں چاہے وہ دین میں ہے یا نہیں ہے۔ صرف دیوبندی نہیں نکلے، بریلویوں کا وہ مفتی
انیف قریشی جس نے غصے میں پگڑی ایسے اتار کے پھینک دی تھی، ممتاز قادری اس تقریر سے متاثر ہوا